DF-26 जिसे बाज़ाब्ता तौर पर डोंगफेंग 26 के नाम से जाना जाता है, एक दरमियानी फासले तक मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है जिसे पीपल लिबरेशन आर्मी रॉकेट फोर्स चलाती है। और चीनी ज़राए का दावा यह है कि इस मिसाइल की रेंज 5000 किलोमीटर तकरीबन 3100 मील से ज़्यादा है और ज़मीनी और बहरी दोनों अहदाफ के खिलाफ दुरुस्त एटमी या रिवायती हमले कर सकता है, जिसके बारे में चीन का दावा है कि ये गुआम पर हमला कर सकता है, जो कि मुअत्तद अमरीकी फौजी तनसीबात का घर है। सीएसए से गुआम एस्पेक्ट्स या गुआम किल भी कहा। चीनी मीडिया आउटलेट्स ने HQ-29 को एक डबल बैरल सैटेलाइट हंटर के तौर पर बयान किया है। बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस की बजाय एंटी सैटेलाइट जंग पर ज्यादा तवज्जो दी गई है। एक बख्तरबंद गाड़ी के साथ 3 एक्सल ऑल व्हील ड्राइव वाली गाड़ी पर नसब FK-3000 30 mm की खुदकार तोप सतह से हवा में मार करने वाले मिसाइलों को हर किस्म की मौसमी कार्रवाई के लिए डिजाइन किया गया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ग्लोबल डिफेंस व्यू और आज के ग्लोबल डिफेंस व्यू की जाने से पेशतर अगर आपने ग्लोबल डिफेंस व्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो ग्लोबल डिफेंस व्यू को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मालूमात से भरपूर ग्लोबल डिफेंस व्यू का जब भी नया आपको एडिशन मिले तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। ग्लोबल डिफेंस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दें। और आज के हम ग्लोबल डिफेंस में हम बात करेंगे चीन की तरफ से आने वाले दिनों में जो नए वेपन सिस्टम या जो वेपन सिस्टम में नए वेरिएंट सामने ला रहा है, इस हवाले से। क्योंकि चीन सितंबर में जापान के नौ आबादियाती गलबे से कामयाबी हासिल करने के 80 साल तकरीबात मना रहा है, तो इस हवाले से वहाँ एक फ़ौजी परेड भी मुनक्कद की जा रही है और इन दिनों में ये फ़ौजी परेड की तैयारियाँ हो रही हैं और वहाँ कुछ नए वेपन सिस्टम या नए वेरिएंट्स सामने आ रहे हैं। तो इस हवाले से आज हम बात करेंगे ख़ास तौर पर DF-26 HQ-29 के हवाले से। तो शुरू करते हैं आज का वीलॉग। DF-26 जिसे बाज़ाब्ता तौर पर डोंगफेंग 26 के नाम से जाना जाता है और नेटो इसे CHSS-18 के नाम से नामजद करता है, एक दरमियानी फासले तक मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है जिसे पीपल लिबरेशन आर्मी रॉकेट फोर्स चलाती है। चाइना एरोस्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी कॉरपोरेशन ने तैयार किया है और चीनी ज़राए का दावा यह है कि इस मिसाइल की रेंज 5000 किलोमीटर तकरीबन 3100 मील से ज़्यादा है और ज़मीनी और बहरी दोनों अहदाफ के खिलाफ दुरुस्त एटमी या रिवायती हमले कर सकता है। DF-26 को रिवायती तौर पर हथियारों से लेस पहला बैलिस्टिक मिसाइल समझा जाता है, जिसके बारे में चीन का दावा है कि ये गुआम पर हमला कर सकता है, जो कि मुअत्तद अमरीकी फौजी तनसीबात का घर है। सीएसए से गुआम एस्पेक्ट्स या गुआम किल भी कहा जाता है। DF-26 का नया वेरिएंट डी जो है वो उसकी ज़ाहिरी शक्ल हैरान कुन है। इस सिस्टम के बारे में अगरचे कोई अवामी तफसीलात तो जारी नहीं की गई, लेकिन बहुत से तजियाकारों ने परेड की तैयारियों के दौरान ताज़ा तरीन मिसाइल की तस्वीर से इस बात का इशारा देता है कि चीन हथियारों में एक नई तरमीम दाखिल हुई है। फिलहाल DF-26D के बारे में तफसीलात महदूद हैं, तहम कुछ जायज़ों से पता चलता है कि नया वेरिएंट बड़े समुद्री अहदाफ के खिलाफ खसूसी मिशंस के लिए डिज़ाइन किया गया है, बशमूल एयर कैडेट स्ट्राइक ग्रुप्स और बड़ी बंदरगाहें। इस तरह की सलाहियत इंडो पैसिफिक खित्ते में एरिया डिनाइल और एरिया एक्सेस की हिकमत अमलियों पर बीजिंग की बढ़ती हुई तवज्जो के मुताबिक होगी। मिसाइल DF-26 के ख़ानदान में की फैमिली में कई सालों में कई तब्दीलियाँ की गई हैं, जिसमें जदीद नेविगेशन सिस्टम के साथ साथ डिकोज और इलेक्ट्रॉनिक जवाबी इक़दाम भी शामिल हैं। इन अपग्रेड्स का मकसद मगरबी डिफेंस सिस्टम के खिलाफ बका को यकीनी बनाना है, जिससे तनाज़ात के मंजरनामे में लेयर्ड डिफेंस सिस्टम के अंदर दाखिल होने के इम्कानात को बढ़ाना है। DF-26D का मुबैना तारुफ चीन की अपने मिसाइल हथियारों को मतनू बनाने की मुसलसल कोशिशों की निशानदेही करता है, जो कि इलाकाई और तवील फासले तक हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। अगरचे DF-26 को तवील अरसे से जोहरी और रिवायती दोनों किरदारों के साथ दोहरी सलाहियत वाले हथियार के ऊपर देखा जाता है, लेकिन मैरी टाइम स्ट्राइक मिशन के लिए मौजूद किस्म की तरक्की इसकी ऑपरेशनल इस्तेदाद को मजीद वसअत देगी। अगरचे बीजिंग ने अभी तक DF-26D के बारे में या इसके मतलूबा किरदार के बारे में कोई सरकारी बयान तो जारी नहीं किया, लेकिन तफसीलात की अदम मौजूदगी इसकी सलाहियतों के इर्द गिर्द गैर यौनी सूरत हाल को छोड़ देती है। लेकिन इस निज़ाम का अफशा होना चीनी मिसाइलों की जदीद कारी की रफ्तार को नुमाया करता है, और जहां अमरीकी और इत्तेहादी अफवाज को चीन चैलेंज करने के लिए चीन कमर बस्ता है। चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने
افواہوں پر مبنی اگلی نسل کے طویل فاصلے کے فضائی نظام SQ-29 کو بالآخر افشا کر ہی دیا، جس سے بیجنگ 3 ستمبر کو ہونے والے آئندہ فوجی پریڈ کے ریہرسل کے دوران ڈسپلے کیا گیا تھا۔ چینی میڈیا آؤٹ لیٹس نے SQ-29 کو ایک ڈبل بیرل سیٹلائٹ ہنٹر کے طور پر بیان کیا ہے۔ اس کا کردار روسی S-500 جیسا ہی ہے، حالانکہ بیلسٹک میزائل ڈیفنس کی بجائے اینٹی سیٹلائٹ جنگ پر زیادہ توجہ دی گئی ہے۔ SQ-29 چین کی طویل فاصلے کی فضائی دفاعی صلاحیتوں میں ایک نئے درجے کا اضافہ کرتا ہے۔ اس کے بالکل نیچے SQ-19 سسٹم کی نقاب کشائی 2024 میں کی گئی تھی، جس پر درمیانے اور درمیانی فاصلے کے میزائل حملوں کے خلاف دفاع کے لیے انحصار کیا گیا، اور یہ امریکی تھاڈ سسٹم کی طرح کئی طریقوں سے کائناٹک کل ٹیکنالوجی استعمال کرتا ہے۔ SQ-19 کے نیچے اب تک سب سے زیادہ استعمال ہونے والا لانگ رینج سسٹم SQ-9 ہے، جو وسیع پیمانے پر S-400 یا امریکی پیٹریاٹ سے مشابہ ہے، اور مختصر درمیانی رینج کے بیلسٹک میزائلوں کے ساتھ ہر قسم کے ہوائی جہازوں کے خلاف دفاع فراہم کرتا ہے۔ ان 3 لانگ رینج سسٹم کے علاوہ نچلی سطح کے نظام جیسے درمیانی رینج HQ-16 اور مختصر رینج FK-3000 چین کے فضائی دفاعی نیٹ ورک کو مزید لیئر فراہم کرتے ہیں، جسے وسیع پیمانے پر دنیا کا مضبوط ترین ڈیفنس سسٹم سمجھا جاتا ہے۔ SQ-29 کا مغربی دنیا میں کوئی مقابل نہیں ہے۔ روس کی جانب سے 2021 میں S-500 سسٹم کو سروس میں بہت تاخیر سے متعارف کروانے کے بعد چین ایسا نظام کرنے والا دوسرا ملک ہے۔ چینی پیپلز لبریشن آرمی نے ڈرون حملوں کے خلاف شارٹ رینج دفاع فراہم کرنے کے لیے ایک نئی دفاعی فضائی جنگی گاڑی FK-3000 کو میدان میں اتارنا شروع کر دیا ہے، اور 3 ستمبر کو ہونے والے ملک کی آنے والی فوجی پریڈ کی ریہرسل کے دوران دیکھا گیا ہے۔ حملوں اور جاسوسی کے ڈرون نے فریقین کی جنگی کوششوں میں بہت مرکزی کردار ادا کیا ہے۔ فضائی دفاعی جنگی گاڑی روسی کنسٹر سسٹم سے کچھ مماثلت رکھتی ہے، جو کہ شام، لیبیا، یوکرائن کے تھیٹر میں اینٹی ڈرون ڈیوٹی کے لیے بڑے پیمانے پر استعمال ہوتا رہا ہے اور انتہائی مؤثر ثابت ہوا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ چینی نظام ڈرونز کے خلاف ہدف کے دفاع کرنے والے کے لیے وارفیئر کے لیے بہت زیادہ مہارت رکھتا ہے، اور دفاعی شعبے میں تیار کردہ ایک بہت ہی نئے ڈیزائن کے طور پر جو کافی ترقی یافتہ ہے، اس کی اعلیٰ کارکردگی کی توقع ہے۔ FK-3000 کو پہلی بار 2022 کے زوہائی ایئر شو میں نمائش کے لیے پیش کیا گیا تھا۔ ایک بکتر بند گاڑی کے ساتھ 3 ایکسل آل ویل ڈرائیو والی گاڑی پر نصب FK-3000 30 mm کی خودکار توپ، سطح سے ہوا میں مار کرنے والے میزائلوں کو ہر قسم کی موسمی کارروائی کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ اس نظام میں 2 لانچ پوڈز ہیں، ان میں سے ہر ایک 12 مختصر فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں سے لیس ہے، جو بیک وقت متعدد اہداف کو نشانہ بنانے کے قابل بناتا ہے۔ یہ نظام 300 سے 12,000 میٹر کے فاصلے پر ہوائی خطرات کو بے اثر کر سکتا ہے۔ اس کا ماڈیولر ڈیزائن پلیٹ فارم کو مختلف قسم کے میزائلوں سے لیس کرنے کی اجازت دیتا ہے، بشمول اینٹی ڈرون مشن کے لیے مائکرو میزائل۔ FK-3000 کا مقصد اہم انفراسٹرکچر اور فرنٹ لائن پوزیشن کو تحفظ کے لیے ہے۔ اس کے ہتھیار ڈرون کے خطرے کے مطابق بنائے گئے ہیں۔ لیئرڈ میزائل کوریج کے ساتھ آٹو کینن فائر کو جوڑ کر FK-3000 چھوٹے کوارڈ کاپٹروں سے لے کر بڑے فکس ونگ ڈرون تک مختلف خطرات کے خلاف کوریج فراہم کرتا ہے۔ سسٹم کی ترتیب بتاتی ہے کہ PLA کے فوجی یونٹوں اور اسٹریٹجک سہولیات دونوں کے لیے لچکدار اور ملٹی لیئرڈ دفاع کو ترجیح دیتا ہے۔ ڈرون سوارم روایتی فضا کے لیے ایک انوکھا مسئلہ پیش کرتے ہیں۔ ہوائی جہاز یا کروز میزائلوں کے لیے ڈیزائن کیے گئے روایتی نظام اکثر ایک ساتھ پرواز کرنے والے درجنوں چھوٹے اور کم لاگت والے ڈرون کو شامل کرنے کے لیے جدوجہد کرتے ہیں۔ چینی حکام کا کہنا ہے کہ FK-3000 کا مقصد بڑے پیمانے پر انگیجمنٹ کے لیے خصوصی ٹول کو پیش کر کے اس خلا کو ختم کرنا ہے۔ چین کی طرف سے FK-3000 کو اپنانا بیجنگ کی اس تشویش کی نشاندہی کرتا ہے کہ مخالفین کے روایتی دفاع کو مغلوب کرنے کے لیے وہ بھیڑ کے ہتھ کنڈے استعمال کر سکتا ہے۔ FK-3000 کا ماڈیولر ڈھانچہ مستقبل کے خطرات کے لیے موافقت کے مطابق ہے۔ انجینئرز میزائل کی نئی اقسام کو قبول کرنے اور ممکنہ طور پر جدید سینسرز اور نیٹ ورک کمانڈ سسٹمز کو مضبوط کرنے کی صلاحیت کو اجاگر کرتے ہیں۔ پلیٹ فارم میں لچک پیدا کر کے PLA کا مقصد ابھرتے ہوئے فضائی خطرات کے خلاف طویل مدتی مطابقت کو یقینی بنانا ہے۔ FK-3000 کی تعیناتی چین کی رد عمل کی نمائندگی کرتی ہے، جسے دفاعی تجزیہ کار جدید جنگ میں ایک مرکزی چیلنج کے طور پر دیکھتے ہیں، یعنی کم قیمت ڈرون کا بڑے پیمانے پر استعمال۔ یہ تھا آج کا ویلاگ۔ امید ہے کہ آپ کو چین کے ویپن سسٹم کے حوالے سے
جو انفارمیشن ہے وہ آپ کے لیے کافی ویلیوبلس رہی ہوں گی. تو خوش رہیے، آباد رہیں جی. السلام علیکم.